बादशाहत जो नस्ल दर नस्ल चलती है, ये हमारे मसाइल का हल नहीं है। हमें अपने वोट से हुकूमत चुननी चाहिए। हमारे ही जैसे लोग, हमारे ही दरमियान से लोग, हम उन्हें वोट दे के अपना हुक्मरान बनाते हैं। दुनिया में जो जमहूरी मुआशरे हैं उसमें आम तौर पे 3 तरह की हुकूमतें हैं। उसमें फेडरेशन है, कन्फेडरेशन है और यूनिटरी गवर्नमेंट्स हैं। जो तकसीम है हमारे सूबों की, वो इस तरह से बनी, बदकिस्मती से मैं कहूँगा इस तरह से बनी कि एक सूबा आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा है और एक सूबा रकबे के लिहाज से इतना बड़ा है, और उसकी आबादी इतनी कम है कि उसे एडमिनिस्ट्रेटिवली कंट्रोल करना इतने बड़े एरिया को ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है। नस्ल दर नस्ल बादशाहत हमारे मसाइल का हल नहीं। हुकूमतें पब्लिक वेलफेयर के लिए काम करें। दुनिया में 3 तरह की हुकूमतें हैं। हमारे सूबों की हालत बदकिस्मती से काबिले फ़ख्र नहीं है। हमारे मुल्क में यकसा तरक्की नहीं हुई। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप में आमिर महमूद का यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट के आगाही सेशन से खिताब। बोले, अच्छे लोगों को परफॉर्मेंस के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। जब जमहूरियत आती है तो सबसे पहले लोकल गवर्नमेंट को ख़त्म किया जाता है। 3 टीयर्स में, एक जो आपकी फेडरल गवर्नमेंट है, दूसरी प्रोविंशियल गवर्नमेंट और तीसरी लोकल गवर्नमेंट। इसमें 2 ऊपर वाली हुकूमतें तो हुकूमत करने के लिए हैं। आपकी खिदमत करने के लिए अगर कोई हुकूमत है तो वो लोकल गवर्नमेंट है, जिसने आपकी सड़कें गलियां बनानी हैं, जिसने आपके शहर की सफाई करनी है, जिसने आपके तालीमी इदारे चलाने हैं, जिसने हर वो काम करना है जो खिदमत के ज़ुमरे में आता है, तो वो लोकल गवर्नमेंट है। उसे सबसे पहले हम ख़त्म कर देते हैं। अगर हम अपना और अपने मुल्क का मुस्तकबिल ठीक करना चाहते हैं, कल को अल्लाह के सामने भी जवाबदेह होना हम समझते हैं कि हमने होना है, तो ये ज़रूरी है कि हम अपने स्टंटेड ग्रोथ वाले बच्चे, हमारे वो बच्चे जो स्कूल नहीं जा रहे, हमारे वो लोग जिनको इंसाफ नहीं मिल रहा, किसी को भी नहीं मिल रहा, जिनको इंसाफ नहीं मिल रहा, उनके लिए हम कुछ करें। जो हम कर सकते हैं वो करें। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद का आगाही सेशन से खिताब में कहना था, हमारी 25 करोड़ आबादी और सिर्फ 4 सूबे हैं। हुक्मरानों की जिम्मेदारी पब्लिक वेलफेयर और अमन व अमान यकीनी बनाना है। कमजोर इदारों में आम आदमी को इंसाफ नहीं मिलता। कमजोर इदारे ताकतवर के इशारे पर चलते हैं। एक सूबा आबादी और दूसरा रकबे के लिहाज से बहुत बड़ा है। अवाम की खिदमत के लिए लोकल गवर्नमेंट जरूरी है। चाइना और इंडिया हैं जो आबादी में सबसे बड़े मुल्क हैं दुनिया में। चाइना की 31 सब नेशनल यूनिट्स हैं, सूबे आप कह लें उनको, वो 31 हैं। इंडिया जो हमारे साथ ही एक मुल्क बना था, जब मुल्क बना तो उसके सूबों की या स्टेट्स को कहते हैं, उसकी तादाद 9 थी, आज 39 है। तो 80 साल में उन्होंने 9 से 39 प्रोविंसेस अपने बना दिए। इसी तरह यूनाइटेड स्टेट्स 3rd लार्जेस्ट कंट्री है, 50 स्टेट्स हैं उसकी, और वहाँ लोकल गवर्नमेंट भी आप जानते हैं बड़ी मजबूत है। अगर आप अपने एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को छोटा करेंगे, गवर्नमेंट लोगों के करीब तर होगी, उनके मसाइल को समझेगी, तो शायद उनको हल भी कर सकेगी। चीन और भारत आबादी के लिहाज से बड़े मुमालिक हैं। चीन के 31, भारत के 39 सूबे हैं। अमेरिका में 50 रियासतें और मजबूत लोकल गवर्नमेंट है। कमजोर इदारे करप्शन का बायस बनते हैं। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप में आमिर महमूद का आगाही सेशन से खिताब। बोले, सूबे छोटे करेंगे तो आपको नई लीडरशिप मिलेगी। मुल्क में नौजवान इकट्ठे हों तो सब कुछ कर सकते हैं। आज तक जो लीडर आए वो लोगों को चेंज करने की कोशिश करते रहे, अपने आप को नहीं चेंज किया। तो अगर हम कामयाबी चाहते हैं तो आपसे गुजारिश आज इस इमेजिन पाकिस्तान के रेफरेंस से करने आए हैं कि हमें इंडिविजुअल चेंज होना होगा। हम सिर्फ अपनी यूथ को बताना चाहते हैं कि आप कैसा पाकिस्तान देखना चाहते हैं। अगर आज आपने इसको इमेजिन ना किया तो शायद 100 साल में आपको बड़ी परेशानी उठाना पड़े। जब भी आपने अपना करैक्टर बिल्ड करना होता है तो रोल मॉडल बना लें, किसी एक को रोल मॉडल बना दें, उसे फॉलो करना शुरू कर दें, आप कामयाब हो जाएंगे।
معاشرے میں تبدیلی کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا. جو بھی لیڈر آئے انہوں نے لوگوں کو چینج کیا, خود کو تبدیل نہیں کیا. ہمارے لیے بہترین رول ماڈل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہے. چیئرمین ایپسب چودھری عبد الرحمان کا آگاہی سیشن سے خطاب. بولے, نوجوانوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کیسا پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں. یونیورسٹی آف سیالکوٹ سے میری خاص محبت ہے. باغوں کے شہر میں اسموگ کا لیول ہائی. شہر کے AQI کی اوسطن شرح 199 تک جا پہنچی. سب سے زیادہ راوی روڈ کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 780 ریکارڈ. برکی روڈ کے علاقے کا AQI 568 ریکارڈ. شالیمار کے علاقے کا 498. ساندھا روڈ کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 473 ریکارڈ کیا گیا. آلودگی کے اعتبار سے لاہور پاکستان میں تیسرے نمبر پر آ گیا. آج درجہ حرارت 26 ڈگری تک پہنچ گیا. لاہور ہائی کورٹ نے شہر میں درخت کاٹنے سے روک دیا. نجی بیکری کے باہر سے درخت کاٹنے کی تفصیلات طلب. عدالت نے تحریری حکم جاری کر دیا. سرکاری وکیل درخت نہ کاٹنے کے حکم پر عمل درآمد کروائے. PHA کے وکیل کے مطابق غالب مارکیٹ میں پارک کی تعمیر روک دی گئی. فیصلے کا متن. موٹر وے پولیس نے بتایا کہ EPA کے ساتھ معاہدہ ہو چکا. چیکنگ پوائنٹس پر گاڑیوں کا معائنہ ہوگا. متن. مینول اسلحہ لائسنس کے حوالے سے حکومت پنجاب کا بڑا فیصلہ. محکمہ داخلہ پنجاب نے پرانے مینول اسلحہ لائسنس کی توثیق اور کمپیوٹرائزیشن کا عمل روک دیا. مینول اسلحہ لائسنس کے حوالے سے تمام سابقہ احکامات فوری طور پر کالعدم قرار. انفرادی اور سیکیورٹی کمپنیوں کے مینول اسلحہ لائسنس کے حوالے سے نیا حکم نامہ جاری. ڈویژنل کمشنر اور ایڈیشنل سیکرٹری جوڈیشل سے مارچ تا نومبر کمپیوٹرائزڈ کیے گئے اسلحہ لائسنس بارے رپورٹ طلب. پنجاب میں غیر قانونی اسلحہ جمع کروانے اور ڈی ویپنائزیشن مہم کے لیے رپورٹیں طلب کر لی گئیں. کالعدم مذہبی جماعت کے اثاثے منجمد کرنے کے احکامات جاری. صوبہ بھر میں کالعدم مذہبی جماعت کے نام جائیدادیں اثاثے منجمد کرنے کی رپورٹ محکمہ داخلہ کو ارسال کی جائے گی. فیصلہ چیئرمین سب کیبنٹ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق کی سرپرستی میں ہوا. سیکریٹری محکمہ داخلہ پنجاب احمد جاوید قاضی کی جانب سے کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور دیگر کو مراسلات جاری. محکمہ داخلہ نے متعلقہ افسران سے 15 نومبر تک رپورٹ طلب کر لی. شہر میں پارک اور گرین بیلٹس کو گہرا کرنے کے کام میں اہم پیش رفت. سروے کے بعد کام کرنے کا آغاز کیا گیا. سیکریٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کو بریفنگ. لاہور کے 50 سے زیادہ پارک اور 15 گرین بیلٹس کا انتخاب کیا گیا. گنج بخش ٹاؤن میں 6، راوی ٹاؤن 4، گلبرگ ٹاؤن کے 2 پارک میں کام کا آغاز. لبرٹی چوک، مراتب علی روڈ، گلبرگ ایچ بلاک میں گراؤنڈ واٹر ویلز مکمل. جوہر ٹاؤن G3 اور B بلاک میں گراؤنڈ واٹر ریچارج ویلز پر کام جاری. بصارت سے محروم افراد کا احتجاج آج چوتھے روز بھی جاری. پنجاب اسمبلی کے سامنے نابینا افراد نے دھرنا دے رکھا ہے. نابینا افراد نے پنجاب اسمبلی سے ہال روڈ کی طرف جانے والی سڑک بلاک کر رکھی ہے. احتجاج بلائنڈ ڈیلی ویجز یونین کی جانب سے کیا جا رہا ہے. پولیس کی بھاری نفری بھی موجود. مظاہرین کا مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے برطانوی سکھ یاتریوں اور اوورسیز پاکستانیوں کے وفد کی ملاقات. وفد میں جوگا سنگھ، مان سنگھ، رضوان بٹ، ملک اویس، رضوانہ سندھو اور امان کھوکھر شامل. گورنر پنجاب کا کہنا تھا اوورسیز پاکستانی ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. حکومت نے ہمیشہ سکھ برادری اور دیگر اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کیا ہے. اقلیتوں نے ملک کی تعمیر و ترقی میں مثبت کردار ادا کیا ہے. صوبائی وزیر چودھری شافع حسین سے چین کے سرمایہ کاروں کی ملاقات. 2 چینی کمپنیوں کا ٹیکسٹائل، آٹو پارٹس اور ٹرانسپورٹ سیکٹر میں اربوں روپے کی سرمایہ کاری کا عندیہ. چین کے 2 گروپوں کی سرمایہ کاری سے 21,000 کے قریب روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. چودھری شافع کا کہنا تھا پنجاب کے اسپیشل اکنامک زونز میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود.
चीनी कंपनियों को खुसूसी इमारात देंगे। साजगार माहौल के बायस पंजाब सरमायाकारों की पहली तरजीह बन चुका है। सूबाई वज़ीर तामीरात और मवासलात मलिक सुहेब अहमद भट्ट की ज़ेरे सदारत इजलास फेज़ 2 के BHUs की रिवैम्पिंग मंसूबे की पेश रफ्त का जायजा। 91% रिवैम्पिंग का काम मुकम्मल हो चुका। CNW के अफसरान की ब्रीफिंग। 259 BHUs की रिवैम्पिंग मुकम्मल, 255 का तामीराती काम आखिरी मराहिल में है। सुहेब अहमद भट्ट का कहना था रिवैम्प शुदा 105 BHUs को महकमा सेहत के हवाले कर दिया गया। गुलबर्ग का नया सीवरेज सिस्टम बिछाने का मंसूबा ताखीर का शिकार। 4 अरब 76 करोड़ 84 लाख रुपए का मंसूबा फाइलों तक महदूद। वासा और LDA की मंजूरियों के मराहिल में मंसूबा अटक गया। गुलबर्ग की मरकजी शाहराहों पर खुदाई का अमल ताहाल मौखिर। मुस्तकिल डिस्पोजल स्टेशन के लिए वासा की 237 कनाल अराजी खाली, काम का आगाज न हो सका।